आज पहली बार आपकी खातिर इसे चांदनी पे बिठाया है। थोड़ा बहुत शर्माएगी, बुरा मत मनाना। शुरू में शर्म जाते जाते ही जाती है। रोहान हैरानगी से इस बेबाक औरत की बातें सुन रहा था। वो 18-19 साल की सहमी हुई लड़की न जाने कैसे इस कोठे तक पहुंची थी। रोहान ने इसको छुआ तो इसके आंसू में और तेजी आ गई। और फिर चच्चा और चच्ची के पास दौलत इतनी थी कि संभाले न जाती थी, मगर दिल वीरान थे। शादी के 10 साल तक औलाद न हुई। फिर अल्लाह ने सुन ली और चच्ची के आंगन में मुराद का पहला फूल खिला। पहलोटी की औलाद बेटी थी। चलो ये मसला तो हल हुआ कि चच्ची बांझ नहीं है। इनके दिल से भी सौतन का खौफ टला। अब शौहर को दूसरी शादी करने की जरूरत न थी। बेटी को रहमत जाना और कलेजे से लगा लिया। इसके बाद तो लड़कियों की लाइन ही लग गई। एक के बाद एक 4 लड़कियां पैदा हो गई। अब चच्चा का सर झुका झुका और चच्ची जान का मुंह उतरा उतरा रहने लगा था। दौलत का वारिस अभी भी नहीं मिला था। फिर से दुआएं और दवा में मसरूफ हो गई। पीरों मजारों और मन्नतों मुरादों के दिए जलाने लगे। 3 साल के इंतजार के बाद असली खुशी अल्लाह ने औलाद नरीना की सूरत में दिखाई। नाम रोहान रखा। जो मालो दौलत उस रब ने दिया था उसको संभालने वाला आ गया। वालिदैन की खुशी का ठिकाना न था। हवेली की दरो दीवार को असली घी के चिरागों से सजाया गया। रिश्तेदारों को थाल भर भर की मिठाइयां भिजवाई गईं। गरीब गुरबा में लंगर तकसीम हुआ। जहां जहां मन्नत मांगने गए वहां देगे चढ़ाई और सदके के बकरे जिबा किए। लेकिन औरतें जब एहसास दिलाती कि 4 लड़कियों की भी तो फिक्र करनी है, चच्ची को ये बातें उदास कर देती। लेकिन चच्चा हकीकी मायनों में औलाद नरीना को पाके बहुत खुश थे, वरना ये सारी जमीनें, खेत खलियान और जायदाद अकारत जाती। दामाद सब कुछ बटोर कर ले जाते और कोई बाप दादा का नाम लेवा ना होता। बेटों से ही तो नस्ल आगे चलती है। रूहान एक खूबसूरत लड़का था। इसकी परवरिश भी शहजादों की तरह हुई। जहां वो पैर धरता माँ बाप उस जगह अपना दिल रख देते। नौकर चाकर इसके हाथ से गिरी चीजों को अपनी पलकों से समेटते। रुपए पैसे की कमी ना थी। जवानी में कदम रखते ही खुश आमदी दोस्त इसके गिर्द जमा होना शुरू हो गए। ये हम वक्त इसकी लंबी कार में इसके साथ घूमते और इसकी फैयाजी के कसीदे पढ़ा करते। एक रोज चंद दोस्तों ने इसको घेरा और गाने वाली के कोठे पे ले गए और कहा, आज नई दुनिया की सैर करेंगे। रस को सुरूर की महफिल से दिल को खुश करेंगे। रोहान की जेबों में नोट थे। दिल का सुकून तो खरीद ही सकते थे। वक्ती ही सही। पहले दिन जिस बाला खाने का जीना तय किया था, बाद में रूहान ने उस जगह जाने का दस्तूर बना लिया। इसे हर दिन नई मंजिलें तय करने का शौक न था। लकीर की फकीर की मानिंद जिस राह लगता लगा रहता। वो 1 साल तक महलका पे दौलत निसार करता रहा। फिर एहसास हुआ कि अब इसका रंगो रूप नहीं रहा। इसका दिल उबने लगा तो इसने रेशम बाई से अपनी बेजारी का इजहार किया कि इसकी अदाओं में अब वो दिलकशी नहीं रही। तो रेशम बाई ने कहा कि चलो फिर नई मोरनी की तलाश कर लेते हैं। इसकी बात सुन के रोहान खामोश रहा। रेशम बाई ने रोहान की मंशा को भांप लिया था। इस औरत की उम्र ही इस दश्त की सयाही में गुजरी थी। रेशम बाई भला क्यों कर चाहती कि ये जाल से निकल जाए। रोहान हफ्ता भर ना गया तो इसने अपना खास खिदमत गुजार इसकी तरफ दौड़ाया, जो संदेशा लाया कि आपकी महलका की तबीयत नासाज है और वो आपको देखे बिना ठीक नहीं होगी। आपसे दरख्वास्त है कि थोड़ी देर को तशरीफ ले आए। आपको महलका की कसम है, इसकी आरजू को ना ठुकराइएगा, वरना इसका दिल टूट जाएगा। दिल भी जैसे इसी अंदेशे का मुंतजिर था। इसने तो बस यूं ही कह दिया था। क्या खबर थी कि वो नाज़नीन ऐसी नाजुक है कि बीमार ही पड़ जाएगी। भला कहीं इतनी जल्दी रंगीन रातों से रिश्ते टूटते हैं। वो इसी शाम रेशम बाई के कोठे पे जा पहुंचा। इसके शौकीन दोस्त भी वहां पहले ही मौजूद इसका इंतजार कर रहे थे, बल्कि इससे ज्यादा इसके पैसों का इंतजार कर रहे थे कि रूहान आए तो महफिल शुरू हो। ये पैसा भी क्या खूब चीज है। तसव्वुफ में ना लाई जाए तो महफिल सोनी ही रहती है। जब रूहान आया तब सब यार दोस्त खिल उठे। साज भी बजने लगा। वो पैसा जो खूब तसर्रुफ में लाया जा रहा था, वो इसके बाप दादा ने तिजोरी में बंद कर रखा था। सच ही कहते हैं, ऐसे मतमौल खानदानों में कभी तो कोई रूहान जैसा सपूत भी जन्म ले ही लेता है, जो इनकी तिजोरियों का मुंह खोलकर नोटों को हवा में उड़ाने लगता है। रूहान वहां अपने साथियों को मौजूद पाके खुश हो गया।
ایسے خوش آمدید دوستوں کے بغیر وہ خود کو تنہا محسوس کرتا تھا۔ تبھی مہلکہ سنوری ہوئی اپنی آواز کا جادو جگانے آ گئی۔ جب وہ مغنیہ کے قدموں میں نوٹ رکھتا تو ساتھی واہ واہ کرتے اور روحان پھولے نہ سماتا۔ اسے تبھی احساس برتری کا نشہ چڑھ جاتا اور ترنگ میں آ کر زیادہ نوٹ وارنے لگتا اور ان مفت خوروں کا ڈھیلا بھی خرچ نہ ہوتا۔ وہ بس واہ واہ کرتے اور مفت کے مزے لیتے۔ تب روحان خود کو زمین پہ نہیں آسمان پہ پرواز کرتا محسوس کرتا۔ آج اس کے کمرے کی چاندنی کچھ زیادہ ہی اجلی اور نکھری تھی، جیسے ابھی ابھی دودھ کی نہر سے دھلوا کر بچھائی گئی ہو۔ ساز بھی پہلے سے زیادہ چمکدار تھے، لیکن آواز کا جادو ابھی تک نہ جاگا جب تک روحان نہ آ گیا۔ سبھی اس کی راہ دیکھ رہے تھے۔ جب وہ مسند خاص پر بڑا جمان ہوا تو ایک دو غزلیں مہلکہ نے گائیں، پھر وہ خرابی طبیعت کا بہانہ کر کے اٹھ کے چلی گئی۔ ذرا دیر بعد جب پھر سے پردے کو جنبش ہوئی تو ریشم بائی نے باقی احباب محفل سے کہا، معذرت خواہ ہوں، آج آپ سب لوگ تشریف لے جائیے، مزید محفل کل پہ رکھیے، ہماری بچی کی طبیعت ابھی درست نہیں ہے۔ دوست احباب چلے گئے، مگر روحان اسی طرح بیٹھا ہوا تھا، کیونکہ اسے تو خاص طور پہ بلایا گیا تھا۔ باقی لوگوں کے جانے کے بعد ریشم بائی نے روحان سے کہا کہ مہلکہ دوا کھا کے آرام کرنے چلی گئی ہے، لیکن ہم آپ کو مایوس نہیں کریں گے۔ یہ کہہ کے اس نے کسی کو پکارا۔ پردے کو پھر سے جنبش ہوئی اور ایک 15-16 سال کی نازک اندام لڑکی آہستہ خرامی سے چلتی آئی اور نظریں نیچے کی سلیقے سے بیٹھ گئی۔ وہ لڑکی تھی یا قیامت؟ روحان تو بس اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ ریشم بائی کے ترکش میں ایسے تیر موجود تھے کہ جن کا گھائل کبھی ثابت لوٹ کے واپس نہیں جاتا۔ یہ بالکل نئی ہے، آج پہلی بار آپ کی خاطر اسے چاندنی پہ بٹھایا ہے۔ یہ بہت شرمائے گی، برا مت منانا، شرم و حیا جاتے جاتے ہی جاتی ہے۔ روحان حیرت سے اس بے حجاب عورت کی باتیں سن رہا تھا اور سوچ رہا تھا، کہتی تو ٹھیک ہے، شرم جاتے جاتے ہی جاتی ہے اور جب چلی جائے تو پھر لوٹ کے نہیں آتی۔ وہ بھی تو پہلی بار اس زینے کو چڑھتے ہوئے کس قدر شرما رہا تھا۔ ریشم بھائی کہہ رہی تھی، سارا چلو اب شروع بھی کرو، کتنا شرماؤ گی، اس قدر بھی نہ شرماؤ کہ قدردان تھک کے اٹھ کے چل دیں۔ یہ کہہ کے ریشم بھائی اٹھ کے اندر چلی گئی۔ روحان اس من موہنی کو دیکھتا جاتا تھا جیسے پتھر کی مورت ہو۔ اسے گانا کب آتا تھا، اس لیے سب ایک ایک کر کے کھسک گئے۔ پھر اس کی پلکیں اٹھیں اور آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے تھے۔ روحان سے اس کی بے بسی دیکھی نہ گئی۔ وہ سمجھ چکا تھا کہ اسے کسی اور ہی مقصد سے اس کے ساتھ تنہائی میں بٹھایا گیا ہے۔ وہ اس کے ساتھ تنہائی میں گفتگو کرنا چاہتا تھا تاکہ اس کی بے بسی کا دکھ جان سکے، مگر ریشم بھائی ایک ملازمہ کے ساتھ لوٹ کر آ گئی جس کے ہاتھ میں ایک ٹرے میں کچھ مدارات کا سامان تھا۔ ریشم جی، مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، یہ کہتے ہوئے اس نے جیب میں ہاتھ ڈال کے نوٹوں کی گڈی نکالی اور اس کی طرف بڑھا کے بولا، آج سننے سنانے کے موڈ میں نہیں ہوں۔ ریشم بھائی اس کا اشارہ سمجھ گئی۔ اس نے ملازمہ کو اشارہ کیا کہ وہ ریحان کو ایک کمرے میں لے جائے جو خوابگاہ تھا۔ یہاں مکمل خاموشی ہوتی تھی۔ تھوڑی دیر بعد خوابگاہ میں سارا دھیرے دھیرے چلتی ہوئی نئی دلہن کی طرح شرماتی آ کے بستر پہ بیٹھ گئی۔ وہ ابھی تک سر جھکائے ہوئے تھی۔ کچھ دیر خاموش رہی، بالآخر روحان سے رہا نہ گیا اور وہ اٹھ کے اس ناظرین کے پہلو میں جا بیٹھا۔ تبھی اس نے کہا، سارا تم واقعی بہت خوبصورت ہو، مگر گونگی ہو، کاش تم بول بھی سکتی۔ میری محبت کا ساتھ دینے کے لیے کاش تمہیں بھی خالق نے قوت گویائی دی ہوتی۔ یہ سنتے ہی سارا نے بھری بھری بھیگی آنکھوں سے روحان کو دیکھا اور بولی، مجھے گونگا ہی رہنے دیجیے، اگر میں بولی تو آپ پھر سن نہ سکیں گے۔ سچ ہی کہتے ہیں، عورت 100 دفعہ مرتی ہے تب کہیں جا کر ایک طوائف پیدا ہوتی ہے، پھر تو اس ناگن کی زبان کے زہر سے بڑے بڑے جاندار بھی پناہ مانگتے ہیں۔ روحان کو اس سے ایسے جواب کی توقع نہ تھی۔ وہ دنگ رہ گیا اور ماحول کو خوشگوار کرنے کی خاطر بولا، تم بہت اچھی لگ رہی ہو، آج ہی کھلے بازار میں لائی گئی ہو، نئی چیز ہو اور نئی چیز ظاہر ہے ہر کسی کو اچھی لگتی ہے۔ بات تو جب ہے کہ اٹھا کے کوئی گلے سے لگانے سے قبل اپنے گھر لے جائے۔ گلے لگانے کو یہ جگہ اچھی نہیں ہے۔ یہ جگہ کیوں اچھی نہیں ہے آپ جانتے ہیں؟ پاکیزہ جگہ تو عورت کے لیے اس کا گھر ہی ہوتا ہے، ورنہ ہر ایک کے ہاتھوں کا کھلونا بننا پڑتا ہے، اور کھلونا بننے کی مجھ میں تاب نہیں۔ یہ کوئی فلاسفر ہے یا لکھاری؟ روحان نے سوچا۔
तभी वो लड़की सिसकियां लेके रोने लगी। रोहान परेशान हो गया। मालूम ना था कि आगे ऐसा मामला पेश आएगा, वरना वो यहाँ आता ही नहीं। इसने कहा, तुम पे कोई जबरदस्ती नहीं है, मैं भी अय्याश आदमी नहीं हूँ, बस खुशी पाने की खातिर बहलाने के लिए आ जाता हूँ। अब चलता हूँ, तुम सोच रखो, मैं कल आऊंगा, तुम रेशम बाई को कुछ मत बताना। ये कह के रोहान कमरे से निकल गया। रात भर वो बेचैन रहा, इसे नींद नहीं आ रही थी। इस लड़की के बारे में सोचता रहा। फैसला कर लिया कि कल रेशम बाई की तरफ नहीं जाऊंगा, बल्कि कभी नहीं जाऊंगा। माँ बाप शादी की तैयारियां कर रहे हैं, इसके बाद तो यूं भी वक्त ना मिलेगा। इन बलाओं से अभी जान छूट जाए। सारा दिन वो इसी फैसले पे कायम रहा। शाम हो गई तो इसका दिल बेचैन होने लगा। बार बार आंखों में इस मजबूर की आंसू भरी आंखें आने लगी। जाने कितनी मजबूर होगी, खबर नहीं। रेशम बाई इस बेचारी को कब और कहां से लाई हैं? कम से कम इससे यही पूछ लेता, कुछ इसको सुन लेता, एक मजबूर का दिल हल्का हो जाता। बिलाखिर कदम खुद ब खुद इस रास्ते पे उठ गए। इसने अपने दोस्त को फोन करके कह दिया कि यार, आज वालिद साहब के साथ जमीनों पे जाना है, इसलिए तुम लोगों को कंपनी नहीं दे सकता। वो जानता था कि वहां कदम धरने के लिए भी पैसे लगते हैं, नोट बरसाने पड़ते हैं, लिहाजा दोस्त बाकियों को ये पैगाम पहुंचा देगा, फिर वहां कोई नहीं जाएगा। ये पैगाम दे के रोहान खुद वहां चला गया। रेशम बाई ने गर्म जोशी से इसका इस्तकबाल किया, जानती थी कि जरूर आएगा। चीज ही ऐसी दिखाई थी। रोहान ने आज कुछ ज्यादा रकम नजराने के तौर पे दी और सारा के पास जाने की आरजू से आगाह कर दिया। सारा कमरे में बगैर मेकअप के बैठी थी। अभी हार श्रृंगार नहीं किया था क्योंकि वो जल्दी आ गया था। बगैर मेकअप में वो आज ज्यादा ही अच्छी लग रही थी। कहने लगा, तुम मेकअप ना किया करो, इसके बगैर ज्यादा खूबसूरत लगती हो। ठीक कह रहे हैं आप, लेकिन इंसान की कुछ मजबूरियां होती हैं। तुम ठीक कहती हो, इंसान की वाकई कुछ मजबूरियां होती हैं जो सच को झूठ और झूठ को सच कहने पे मजबूर कर देती हैं। मैं भी इतना ही मजबूर हूँ जितना तुम हो। सारा ने कहा, आपकी क्या मजबूरी है? मेरा खानदान, मेरी सगी फुप्पो की बेटी जो मेरी मंगेतर है, मुझ पे लाजिम है कि मैं इसी से बिया करूं, वरना हमारे खानदान में खूनी रिश्तों में भूचाल आ जाएगा। मेरी बहन को तलाक हो जाएगी और फुप्पी को मलकियत में हिस्सा देना होगा। जहाँ खूनी रिश्ते टूटेंगे, वहां खानदान की दौलत और जायदाद भी बंटवारे की नजर हो जाएगी, जो मेरे बुजुर्गों को किसी सूरत गवारा नहीं। इसने वो बात कह दी जो कहना दुश्वार थी, ताकि सारा इसके साथ शादी के ख्वाब ना देखे। मैं ना इन मजबूरियों को फैलांग सकता हूँ और ना ऐसी लड़की से शादी कर सकता हूँ जो तवाइफ के कोठे पे रहती हो। मैंने पहले रोज समझ लिया था कि तुम जैसे मुझसे ये कहना चाहती हो, तभी मैं चला गया था। माना कि तुम बहुत खूबसूरत हो, मुझे अच्छी भी लगती हो और यकीनन अच्छी भी हो कि यहाँ बैठने के बजाय शरीफाना जीवन जीना चाहती हो, मगर इस माशरती ढांचे का क्या करूं जिसको जब लगाने से इसका सारा मलबा मेरे वालिद के नामूस पर गिर के हम सबको घायल कर देगा। मेरे बचपन के मंगेतर और इसके बदले में इसके भाई को ब्याई हुई मेरी बहन की एक तलाक से ही सारा खानदान तहस नहस हो जाएगा। बेशक हम पढ़े लिखे और बड़े लोग हैं, मगर अंदर से बहुत मफाद परस्त हैं, इसलिए रिवायती कहलाते हैं। बस करो, सारा ने कहा। मुख्तसर अल्फाज में यही ना कि तुमसे शादी की तमन्ना ना करूं। मैंने तो तुमको दूसरों से मुख्तलिफ पाया तो दिल में इसकी आरजू बसा ली। अब बेशक तुम यहाँ मत आना, मेरा नसीब मेरे साथ है, मगर एक वादा करो, तुम जल्द अज जल्द अपनी मंगेतर से शादी कर लो, फिर इस बाजार का रुख ना करोगे। अगर अपने नामों से इतना प्यार है तो अपनी जायदाद और दौलत को भी बचाओ। ये तवाइफ के कोठे पे लटाने की चीज नहीं है, ये बुरी जगह है। ये शरीफों को बुरे दिन दिखाती है और अमीरों को गरीब बना देती है। वो जो कह रही थी सच कह रही थी। इसने सारा से वादा कर लिया। उस रात दोनों ने सुबह तक खूब बातें की। इसने 3 माह के लिए इसके नाम निहाद माँ को काफी भारी रकम अदा की थी। अगर चाहता तो अपनी दी हुई रकम किसी और तरह वसूल कर लेता। न जाने सारा से इसे कैसी जहनी वाबस्तगी मिली थी कि इसका जहन सारा की बातों तक ही रहा, इसके जिस्म की तरफ गया ही नहीं। ये इसकी 10वीं और आखिरी मुलाकात थी और वो मासूम बातें करती रहती, कभी रोती तो कभी हंसती और यही अफसोस करती कि काश तुम मुझसे ना मिले होते या फिर वो इससे शादी कर सकता। रोहान की शादी हो गई। इसने सारा से किया हुआ वादा पूरा किया, फिर कभी हुस्न के बाजारों का रुख ना किया। अपनी दौलत को फिर से तिजोरियों में बंद करके ताला लगा दिया।
شادی کے بعد بھی روحان کو کئی بار اس کی سابقہ دوستوں کے ذریعے سارا کے پیغامات ملے۔ وہ کہلواتی تھی کہ ایک بار آ کے مل جاؤ، مگر وہ نہ گیا، کیونکہ ایک بار کا مطلب سنہرے جال میں خود کو پھر سے پھنسا دینا تھا اور وہ دوبارہ پھنسنا نہیں چاہتا تھا۔ ایک روز اسے ایک پرچہ ملا۔ اس میں لکھا تھا، صرف ایک بار مل جاؤ، کہیں آنکھیں تم کو دیکھنے کو ترستی نہ رہ جائیں اور پھر وہ قبر میں بھی کھلی ہی رہیں۔ روحان کی بیوی نے اس کے ہاتھ میں پرچہ دیکھ کے پوچھا، یہ کیا ہے؟ کچھ نہیں، یہ کہہ کے اس نے پرچے کو پھاڑ کے پھینک دیا۔ چند روز بعد اس کو خبر ملی کہ سارا نے خواب آور گولیاں کھا کے خودکشی کر لی ہے، کیونکہ وہ شرافت کی زندگی بسر کرنا چاہتی تھی۔ اس نے ایک پرچہ پولیس کے نام لکھا تھا، میں اپنی مرضی سے موت کو گلے لگا رہی ہوں، کیونکہ اس گناہ آلود زندگی کو میرا ذہن قبول کرنے سے قاصر تھا۔ میں ایک شریف خاندان سے تعلق رکھتی تھی، کسی نے مجھے بچپن میں اغوا کیا اور ریشم بائی نے مجھے خرید لیا، جو اس بازار سے تعلق رکھنے والی عورت تھی۔ بہت چاہا کہ شرافت کی زندگی اپناؤں، مگر کوئی مجھ سے شادی کرنے کو راضی نہ ہوا۔ میرا محبوب بھی آخری بار ملنے نہ آیا، لیکن مجھے خوشی ہے کہ اس نے مجھ سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا اور ہمارے بازار سے تعلق توڑ لیا۔ بس یہی خوشی ہے جو میں اپنے ساتھ لے جا رہی ہوں۔ میری موت کا ذمہ دار کسی کو نہ سمجھا جائے۔ جب یہ خط اخبار میں شائع ہوا تو روحان دنگ رہ گیا۔ وہ سوچتا تھا کہ میں نے تو اسے دھوکہ نہیں دیا۔ ایسے واقعات کا ذمہ دار تو معاشرہ ہوتا ہے۔ اگر سزا دینی ہے تو معاشرے کو ملنی چاہیے، لیکن کیا معاشرے کو سولی پہ لٹکایا جا سکتا ہے جہاں معصوم بچیوں کو اغوا کر کے زبردستی ایسی جگہوں پہ لا کے بٹھا دیا جاتا ہے جہاں دولت کی کنجی سے ہر بار عورت کا قتل عام ہوتا ہے؟ اس قتل عام کو کوئی بھی قتل عام نہیں کہتا اور نہ اس جرم کے مرتکب کو کوئی سزا ملتی ہے۔ آخر اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سب بہن بیٹیوں کی عزت کو محفوظ فرمائے۔